अस्सलामुअलैकुम एंड है जिसका नाम मैं हूं आपके साथ शाइस्ता यूसुफ और मेरे साथ पैनल पे मौजूद होंगे चौधरी गुलाम हसन अयूबी। तो नाजरीन, हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट शाया की है पाकिस्तान की मईशत को लेकर। खासी तशवीश का उसमें इजहार भी किया गया है और उसमें कुछ तजावीज़ भी दी गई हैं। रिपोर्ट में क्या कहा गया है ज़रा आपको वो बता देते हैं पहले कि आलमी बैंक की जो ये अदम इस्तेहकाम सरमायाकारी में बड़ी रुकावट करार दिया गया है। इसके साथ साथ ये कहा गया है कि सरमायाकारी में एतमाद का फुकदान ये जाहिर करता है कि आइंदा बात के इनकाद के वक्त और तरीक बेयकीनी की कैफियत बरकरार है, जबकि ज्यादातर सरमायाकार पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम को सरमायाकारी में बुनियादी रुकावट के तौर पर देखते हैं। आइंदा इंतखाबात की इलेक्शन मुहिम के दौरान तवानाई कीमतों में रिलीफ और सब्सिडी के लिए सियासी और समाजी दबाव बढ़ सकता है, जो कि माली इस्तेहकाम की पॉलिसियों पर अमल दरामद को मुतासर करेगा। इसके साथ साथ वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि महंगाई की बुलंद तरीन शरह, तवानाई की बढ़ती कीमतों और मौसमी उतार चढ़ाव के दौरान मालियाती एडजस्टमेंट और वसीउल बुनियाद इस्लाहात के फैसला कुन नफाज तक पाकिस्तान की मईशत अंदरूनी और बैरूनी धचकों का शिकार रहेगी। माली साल 2024 में ग्रोथ रेट 1.7, जबकि 2025 में ग्रोथ रेट 2.3% तक पहुंचने का इम्कान है। वर्ल्ड बैंक की इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि दरमियानी मुद्दत में इक्तिसादी तरक्की के इम्कानात कम हैं, सरमायाकारी और बरामदात में बेहतरी होगी, करंट अकाउंट खसारा वसी, जबकि महंगाई का दबाव बरकरार रहेगा। माली साल 2023 के आखिर तक हुकूमती कर्जा GDP के 82.3% तक पहुंच चुका है, जिसे 60% से हरगिज तजावुज नहीं करना चाहिए था। वर्ल्ड बैंक के इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है, जो कि बड़ा अलार्मिंग भी है, कि माली साल 2023 के दौरान गुर्बत की जो शरह है वो 39.4% तक जा पहुंची और मजीद 1.25 करोड़ पाकिस्तानी गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए। महदूद टैक्स बेस और बुलंद तरीन शरह के साथ पाकिस्तान का टैक्स निज़ाम निहायत पेचीदा है, जिसमें मखसूस कम्युनिटी को इस्तिस्ना दिया जाता है, जिसका खुमियाजा मुआशी खसारे की सूरत में भुगतना पड़ता है। तो ये थे कुछ अहम पॉइंट्स जो कि आलमी बैंक की रिपोर्ट में किए गए हैं, जो आपके साथ शेयर भी कर रहे थे। और इंतहाई अहम मामला, इस मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है माहिर मुआशियात शब्बर जैदी साहब। शब्बर साहब, सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। जो रिपोर्ट जारी की गई है इसके कुछ पॉइंट्स मैंने अभी बयान भी किए हैं। आप क्या समझते हैं कि ये पॉइंट्स क्या मुकम्मल अक्कासी करते हैं पाकिस्तान की मईशत की, और जो तजावीज़ दी गई हैं क्या वो फ्रूटफुल है और पाकिस्तान की कंडीशंस को देखते हुए आपको लगता है कि इम्प्लीमेंटेबल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए, अगर आप मुझे फॉलो करती रही हैं और स्पेशली आपके प्रोग्रामों में मुझे फॉलो करती रही हैं, तो मैं पाकिस्तान में वाहिद आदमी था जो इन सब चीज़ों की पहले से पेशीन गोई कर रहा था और आप लोगों को बता रहा था कि ये सब कुछ होने वाला है और पाकिस्तान की माशी हालात अच्छी नहीं हैं, मगर हमारे लोग ध्यान नहीं दे रहे थे और वो ये कह रहे थे कि ये बात सही नहीं है। मगर अब चूंकि वर्ल्ड बैंक वाले कह रहे हैं तो आप सब लोग मान लेंगे मेरी बात को, ज़रा आप लोगों ने सीरियसली नहीं लिया। मगर सबसे जो बुनियादी बातें हैं वो दो चीज़ें हैं। एक तो ये बात रियलाइज़ करनी चाहिए हमें कि हमारे 24 करोड़ लोगों में से 9 करोड़ 50 लाख लोग गुर्बत की लकीर से नीचे जा चुके हैं, और दूसरे हमारे में 2 करोड़ 10 लाख बच्चा ऐसा है जो स्कूल नहीं जा रहा। ये किसी भी मुल्क में सबसे बड़ा नंबर है जो कि स्कूल नहीं जा रहा, उसका नंबर है। तो मुझे सबसे ज़्यादा परेशानी इस बात पर है कि इतनी संगीन माशी सूरत हाल होने के बावजूद किसी भी सियासी पार्टी, किसी भी सियासी शख्सियत, किसी भी फोरम से मुझे कोई सीरियसनेस नज़र नहीं आती माशी मामलात के बारे में। और हम एक बिला वजह की गुफ्तगू कर रहे हैं कि एक शख्सियत है वो 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर रह चुकी है, वो वापस आ जाएगी, उनके पास कोई ऐसी कुंजी है जो पाकिस्तान को सही कर देंगे। इसके बावजूद कि वो अभी 18 महीने 19 महीने हुकूमत करके गए हैं और उन्होंने पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है। तो ये हमारा मसला कौमी है और मुझे ये कहते हुए कोई आर नहीं है कि इसको यहाँ तक पहुँचाने में हमारे सियासतदानों का 100% नहीं तो 99% हाथ है। जी अच्छा, चौधरी साहब कुछ पूछना चाह रहे हैं आपसे। जी चौधरी साहब।
शब्बर ज़ैदी साहब, आपने बहुत सारे खदशात जो है वक्तन फ़क्तन जो पाकिस्तान की इकानमी के ऊपर, माशी सूरत हाल पर वक्तन फ़क्तन बड़ी जर्दमंदी से, बट बेस्ड ऑन फैक्ट्स आप बातें करते रहे, वो दुरुस्त थी। लेकिन यहाँ तो हमारी प्रायोरिटीज़ ही कुछ और है। किसी को ना, मैंने बार बार कहा है कि ना लोगों की बेरोज़गारी का कोई फ़िक्र है, ना लोगों की रोटी का कोई बंदोबस्त करने का फ़िक्र है, ना पाकिस्तान के इर्द गिर्द जो माहौल बन गया है कि पूरी ताकतें जो हैं वो आपका गिराव करने वाले लोगों के साथ खड़े हो गए हैं और आपको कोई फिरते हैं मीर खार, कोई पूछता नहीं। तो ये माहौल बना हुआ है। उसके बाद आप मुझे सीने पर हाथ रख के फरमा दें कि किसी के पास कोई इकनॉमिक एजेंडा है कि हम कल ये करेंगे, परसों ये करेंगे, तरसों ये करेंगे, और ये 9 करोड़ लोग जिनका आपने दर्दमंदी से जिक्र किया है, गरीब गुरबा जो है, इनकी ज़िंदगी में कोई सुख का सांस आएगा? नथिंग। तो अब आप जो पहले काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक थे 6 महीने साल पहले, आज आप भी डगमगा गए हैं। तो कोई आपके पास है प्लान 1 2 3 4 करके कि ये चीज़ें? हाँ, अलबत्ता डॉलर जो है जो 350 पर चला गया था, आज 280 के नज़दीक आ गया। ये एक पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन नज़र आती है, वरना एवरीथिंग इज गोइंग रॉन्ग। मैं गुलाम हुसैन साहब, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। देखिए, मैं बिल्कुल साफ अल्फाज में ये कहना चाहता हूँ कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, वो लोग जो पीडीएम में शामिल हैं, वो सारे वो लोग हैं जो पाकिस्तान में 2 से 3 मरतबा हुकूमत कर चुके हैं। अगर वो ये भी कहते हैं कि वो उनके पास कोई प्लान है, तो मुझे बिल्कुल वाज़ेह नज़र आ रहा है कि उनके पास अभी तक मुझे कोई प्लान नहीं नज़र आ रहा। वो एक शख्सियत के आसपास घूम रहे हैं और उन्होंने किसी किस्म का कोई प्लान नहीं है, और वो पाकिस्तान को कोई फ्यूचर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी देने की पोजीशन में नहीं है। वही उन्हीं की वजह से तो आज ये बेड़ा गर्क हुआ है, और अब वही कह रहे हैं कि हम जो है इसको सही करेंगे। कि वही वाला आपने कहा ना, मीर का शेर है कि जिसके लिए हुए थे उसी से आप दुआ मांग रहे हैं। बीमार हुए जिसके सबब, बीमार हुए जिसके सबब हाथ, तो उसी अत्तार के लौंडे से दवा लेते, अत्तार के लौंडे से दवाई लेते रहे, दुआ लेते। तो हमारा खेल वही है कि हम जिनके लिए बीमार हुए थे। अच्छा, अब जो आपका जवाब है उसमें मुझे एक निहायत तल्ख हकीकत कहनी पड़ती है कि इस केयर टेकर गवर्नमेंट ने 2 एक्शन ऐसे लिए हैं जो पाकिस्तान की माशी पोजीशन को उसने बहुत बेहतरी की तरफ ले जाने की तरफ एक स्टेप लिया है। एक, उन्होंने एक्सचेंज कंपनी पे हाथ डाला है, और आप जानते होंगे कि मैं हमेशा से ये कहता रहा कि ये एक्सचेंज कंपनियां हवाले में और इस हुड्डी में इन्वॉल्व हैं, इन पे आप लगाम डालें। दूसरा, उन्होंने कल परसों में अफगान ट्रांजिट ट्रेड के ऊपर बड़ा सख्त कदम लिया है। ये दोनों चीज़ें मिलाकर पाकिस्तान में डॉलर को, रुपी को स्टेबलाइज कर रही हैं, और मैं आज आपकी इस प्रोग्राम में ये पॉजिटिव प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि अगर ये चीज़ें बाकी रही तो आप बाय द मंथ ऑफ दिसंबर और अर्ली जनवरी पाकिस्तान में रुपी डॉलर पैरिटी 250 से नीचे आ जाएगी। मगर हमें उसके लिए जरूरत है कि हम वेरी गुड। अच्छा, मगर गुलाम हुसैन साहब, मैंने कल भी टीवी प्रोग्राम में कहा था, और मैं आपके प्रोग्राम में वाज़ेह कहता हूँ कि मुझे एक खौफ है, मेरे दिमाग में एक अंदेशा है कि कहीं खुदा ना खास्ता ये गवर्नमेंटें इन्हीं दोबारा इन 240 एमएनए के हाथ में हमने दे दी, तो ये जो कुछ भी आज थोड़ा बहुत करेक्शन हुआ है ये इसको तबाह कर देंगे। तो फिर बाहरों को इम्पोर्ट कर लिए। शब्बर साहब, आप कैसी बात कर रहे हैं? माजरत के साथ, ये तो अवाम के हाथ में है कि किसका इंतखाब करें, चाहे वो आपका इंतखाब कर लें बतौर वज़ीर आज़म या आपको हुकूमत दे दें। तो ये तो या चौधरी गुलाम हुसैन साहब को कर ले, मुझे कर ले, ये तो बात ये है कि ये तो लोगों ने फैसला करना है। तो उस पर आप खदशे का क्या इज़हार कर रहे हैं? असद साहब, मैं जवाब देता हूँ आपकी बात का। मैंने बिल्कुल आपकी बात सुन ली है, मैं समझ भी गया आपकी बात। देखिए, मैं ये कह रहा हूँ जो आज के पॉलिटिकल सीन में जो लोग सामने खड़े हैं, या मुझे नजर आ रहा है कि जो पॉलिटिकल पार्टी सामने खड़ी हैं और जो उनका तारीखी रिकॉर्ड रहा है, वो मैं आपको यकीन से मैं ये नहीं कह रहा कि आप किसी केयर टेकर को कंटिन्यू करें। मैं ये कह रहा हूँ कि मैं इन सब लोगों को, गुलाम हुसैन साहब भी लाहौर के रहने वाले हैं, मैं भी लाहौर का रहने वाला हूँ, मैं इन सब को पर्सनली भी जानता हूँ, वैसे भी जानता हूँ, उनकी कारकर्दगी भी जानता हूँ।
मैं इन MNAs की बत्तागिरी को भी जानता हूँ, इन माफियाज को भी जानता हूँ। मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ, यकीन कामिल से कह सकता हूँ कि आप इनको दोबारा पावर में लाएंगे तो ये सारा जो कुछ बेहतरी हुई है ये रिवर्स हो जाएगी। इसका मतलब ये नहीं है कि हम केयर टेकर को कंटिन्यू करें, या इसका मतलब ये भी नहीं है कि हम कोई ऐसा निज़ाम लाएं जो गैर आईनी हो। मैंने कल भी अच्छा, चलिए सर, वो बात समझ आ गई कि शब्बर जैदी साहब, अगर आप मुझे एक मिनट में क्वेश्चन करना चाह रहा था इंपॉर्टेंट। लेकिन शब्बर जैदी साहब जो बात कर रहे हैं निगतब के हवाले से, मौलाना फजलुर रहमान ये कहते हैं कि जो केयर टेकर सेटअप है वही आगे कंटिन्यू करे। जरा क्या कहा है वो सुनवाते हैं नाजरीन को। अब एक निगरान हुकूमत जो है उसमें भी सब लोग यही कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से सूरत हाल जो है वो बेहतरी की तरफ चली जाए। ये मेरे ख्याल में अब इलेक्शन इशू नहीं है, बल्कि ये एक आम आदमी तक की जिम्मेदारी है, सियासतदानों की, फ़ौज की भी, ब्यूरोक्रेसी की भी, एस्टेब्लिशमेंट की भी, कि किस तरह मुल्क को अब बरकरार रखा जा सकता है। क्योंकि मईशत अगर तबाह होती है तो फिर मुल्क जो है वो फिर अपना वजूद खो बैठते हैं। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने क्या कहा ये आपने सुना। शब्बर जैदी साहब, मईशत ज्यादा जरूरी है, इलेक्शन ज्यादा जरूरी नहीं है, ये निगरान सेटअप की तारीफ करें, यानी अपनी नाअहली भी तस्लीम कर रहे हैं। फिर देखिए मैडम, मैं बिल्कुल वही बात कर रहा हूँ जो मैं पहले कह रहा था। मैं ये नहीं कह रहा और मैं कभी भी इस बात को सपोर्ट नहीं करूंगा कि डेमोक्रेटिक प्रोसेस को डीरेल किया जाए। मगर मैं ये बात आज आपके सामने वाजे कर देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, PTI, ये तीन पाकिस्तान की बड़ी जमातें हैं। और कोई बड़ी, आप जमात उलमा इस्लाम लगा लें और MKM लगा लें, ये दो छोटी जमातें हैं। इनके अलावा पाकिस्तान के सियासी सीन पे कोई और आदमी नहीं है। मगर इन पार्टियों में ऐसे लोग मौजूद हैं जो शख्सियत परस्ती से बालातर हैं और जो एक पॉजिटिव पाकिस्तान की सोच लेके चल सकते हैं। मेरी ख्वाहिश, ज़ाती ख्वाहिश तो ये होगी कि वो सब लोग इकट्ठे हों और एक ऐसी पार्टी बना के आएँ और उस पार्टी को पब्लिक का मैंडेट भी मिलेगा और हम इस शख्सियत परस्ती के सिलसिले से निकल कर एक पॉजिटिव इलेक्शन की तरफ जाएंगे, जो रास्ता है मुझे नजर आ रहा है। और हमें चाहिए वो तो जल्दी जी इंतखाबात की बात तो सर समझ आ गई। सर मैं एक आपसे क्वेश्चन करना चाह रहा था, जो पहले मेन जो मेरा क्वेश्चन था, क्योंकि जो आलमी बैंक की एक रिपोर्ट है उसमें वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेकाम के बायस भी जो है वो सरमाकारी नहीं हुई। तो अगर हम बात करें तो 2014 में धरने हुए थे, चाइनीज़ प्रेसिडेंट ने आना था और वो उनका जो है वो विजिट जो है वो मौखर हो गया। उसके बाद अब 25 मई को देखिए, जब नई हुकूमत बनती गई तो 25 मई की जो है वो लॉन्ग मार्च की, चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने, दीगर लॉन्ग मार्च हुई, फिर उसके बाद सिट-इन्स वगैरह ये वो तमाम जो है वो मुख्तलिफ जलसे वगैरह किए। तो सियासी अदम इस्तेकाम तो रहा है, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की वजह से भी अदम इस्तेकाम आया, फिर ज़िमनी इंतखाबात, उसके रिजल्ट आगे पीछे हुए, पंजाब गवर्नमेंट कभी एक मुस्लिम लीग नून की थी, फिर वो PTI की बन गई। तो एक पाकिस्तान के हालात तो बड़े ख़राब रहे हैं पिछले एक साल के अंदर। अभी मैं बात पूछना चाह रहा हूँ कि SIFC के तहत FDI भी आ रही है, तो आने वाले दिनों में आप समझ रहे हैं कि क्या पाकिस्तान की जो मईशत है, जो प्रोजेक्शन कर रहा है वर्ल्ड बैंक, उससे बेहतर परफॉर्म कर पाए? देखिए मैं थोड़ी सी बात आपको क्लैरिफाई कर दूं। पहली बात तो पाकिस्तान में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो आती है, जितनी भी आती है, वो सारी उसमें से 90% ऐसी होती है जो मेरी फर्म या मेरे से रिलेट करके आती है। और हमें ये रियलाइज करना चाहिए कि पाकिस्तान में तकरीबन 2010 के बाद कोई सब्सटेंशियल फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं आई है। अगर स्टॉक शेयर में किसी फॉरेन कंपनी ने शेयर खरीद लिया है या बेच दिया है, उसको हम एक्चुअली पाकिस्तान की फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं कहते, वो कैश सिर्फ आगे पीछे होता है। तो पाकिस्तान अपनी सियासी और माशी बुनियादों के ऊपर एक अच्छी इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी नहीं है। ये बात हमें ध्यान में रखनी चाहिए। अगर मैं बाहर वाला हूँ आज और मुझे ये कहा जाए कि आप इंडिया में इन्वेस्ट करेंगे या पाकिस्तान में इन्वेस्ट करेंगे, तो इंडिया एक प्रीफर्ड ऑप्शन है, बांग्लादेश प्रीफर्ड ऑप्शन है, पाकिस्तान प्रीफर्ड ऑप्शन नहीं है फॉर इकोनॉमिक रीजन, नॉट पॉलिटिकल रीजंस। तो ये एक अलग बात है। अब इसको ओवरकम करने के लिए हमने SIFC बनाया है। SIFC में भी, जिस तरह मैंने आपके प्रोग्राम में पहले भी कहा था, कि SIFC में जो इन्वेस्टमेंट आएगी वो फॉर द टाइम बीइंग हमारे बायलैटरल रिलेशंस की वजह से आएगी। बायलैटरल रिलेशन का मतलब ये है कि उन लोगों को, उन गवर्नमेंट्स को हमें कन्विंस करना है कि हो सकता है कि आपके लिए आज इकोनॉमिकली वायबल नहीं हो, मगर आइंदा दिनों में पाकिस्तान आपके लिए वायबल होगा, तो आप इसको इन्वेस्ट कर लें
اور یہ ریزن ہوگی اور اس پہ انویسٹمنٹ آئے گی. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی کمرشل یا اکنامک اینگل سے کوئی پاکستان میں سبسٹینشیل فورن انویسٹمنٹ آئے گی تو یہ بات صحیح نہیں ہے. سب سے پہلے آپ اپنے لوگوں کا اعتماد کریٹ کریں گے, اپنے لوگوں کے اعتماد کریٹ کرنے کے بعد پھر فورن کا انویسٹمنٹ اعتماد آئے گا. میں جو آپ کو بات کر رہا تھا وہ شاید آپ لوگوں نے سیریسلی نہیں لی. کل پاکستان نے 2-3 تاریخ کو, آج 5 ہے, پرسوں پاکستان نے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے 5 آئٹم بین کر دیے ہیں, جس میں فیبرک ہے, جس میں اور چیزیں ہیں جو جس نے پاکستان کی معیشت کو تباہ کر دیا تھا, اور پاکستان نے پروسیسنگ فی لگا دی ہے 5 آئٹم کے اوپر. میں آپ کو آج یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر یہ چیز کنٹینیو ہوئی تو پاکستان کے معیشت میں ایک بنیادی تبدیلی آئے گی. اور میں آپ کو آج یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ یہ جو سیاسی مفاد پرست ٹولہ بیٹھا ہوا ہے, اس کی پوری کوشش ہوگی کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی یہ بدماشی کھلے اور وہ دوبارہ اسی طریقے سے کھیل کھیلیں ایکسچینج کمپنیوں کا اور ڈالر کے ساتھ جوا کریں. میں آپ کے چینل کے توسط سے آپ لوگوں سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اس میٹر پر اس گورنمنٹ کی اور جنرل آصف منیر کی سپورٹ کریں, کیونکہ یہ جو کام کر جا رہے ہیں یہ پاکستان کی لانگ ٹرم بھلائی کے لیے ہے. جی بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں آپ, بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں. اچھا حسن, میں ذرا ایک شارٹ سنوا دیتی ہوں ناظرین کو. ورلڈ بینک کی جانب سے پاکستان کا جو ٹیکس سسٹم ہے ایک پر سوالیہ نشان اٹھائے گئے ہیں, دوسری جانب جو کرسٹینا جارجیوا ہیں انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ امیروں پر ٹیکس لگایا جائے, غریبوں پر ٹیکس نہ لگایا جائے. انہوں نے کیا کہا تھا ذرا ناظرین کو وہ سنواتے ہیں, پھر شبر صاحب کا کامنٹ ایڈ کرتے ہیں. What we are asking in our program is please collect more taxes from the wealthy and please protect the poor people of Pakistan. I do believe that this is in line with what people in Pakistan would like to see for the country. اچھا شبر صاحب, جس طرح سے کرسٹینا جارجیوا نے بھی یہ کہا اور عالمی بینک کی جو رپورٹ ہے اس میں بھی یہی کہا جاتا رہا ہے کہ جو پاکستان کا جو ٹیکس سسٹم ہے اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب بڑی صنعت پر ٹیکس لگتا ہے تو وہ اسے نیچے منتقل کر دیتی ہے, لیکن یعنی کہ الٹیمیٹلی جو بوجھ ہے, جو برڈن ہے, وہ عام آدمی پر پڑتا ہے یا پھر تنخواہ دار طبقے پر پڑتا ہے. تو آپ کے خیال میں جو یہ ٹیکس کلیکشن ہے اسے کس طریقے سے بہتر کیا جا سکتا ہے, شفاف کیا جا سکتا ہے, نیوٹرل کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے میڈم, اگر آپ کو یاد ہو تو جب میں چیئرمین FBR تھا تو میں نے ایک پروویژن لگائی تھی کہ جو بھی آدمی کوئی پرچیزز کرے گا 50,000 سے زیادہ والی تو وہ اپنا آئیڈینٹی کارڈ دے گا. یہ ڈائریکٹ ٹیکس تھا امیروں کے اوپر, کیونکہ جو حرام کی کمائی ان ٹیکس منی سے جا کے پرچیز کرے گا تو غریب آدمی کے پاس تو 50,000 سے زیادہ پیسہ ہوتا ہی نہیں پرچیز کرنے کا ایک ٹائم پر. اور آپ اگر غور کریں تو میرا جو ٹریڈر سے جھگڑا ہوا وہ اسی بات پر ہوا. انہوں نے کہا نہیں جی ہم یہ نہیں کر دیتے, اس سے ہمارا کاروبار تباہ ہو جائے گا. اس کا کوئی تعلق ٹریڈر سے نہیں تھا, مگر ان کو پتا تھا کہ ان کے سارے بائرز, آپ مجھے بتائیں کہ جویلری 50,000 سے زیادہ والا کون خرید رہا ہے؟ وہی خریدے گا نا جس کے پیسے حرام کے ہوں گے. اگر حرام کے نہیں ہے تو آئیڈینٹی کارڈ نمبر دے دے گا وہ. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم تو یہ 2019 میں ٹرائی کر چکے ہیں, مگر یہ جو پاکستان کا ٹریڈ مافیا ہے, پاکستان کا دکانداروں کو مافیا ہے, یہ پاکستان میں کوئی ٹیکس سسٹم چلنے نہیں دیتا. جس طرح میں نے کہا کہ ایکسچینج کمپنی کے اوپر ایک فوجی ایکشن ہوا, اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں, مجھے کل ایک پریس رپورٹر نے کہا کہ فوجی ایکشن اس طرح ہوا کہ ایک ادارے میں اس آدمی نے سب کو بلایا اور انہوں نے کہا آئی وانٹ دا ڈالر ٹو بی ایٹ 250 روپیز, تھینک یو ویری مچ, میٹنگ فنشڈ. اور ڈالر آپ دیکھیں نیچے آ گیا. اب یہی زبان آپ کو استعمال کرنی پڑے گی ان بدماش دکانداروں کے ساتھ جو کہ ان ٹیکس منی کے اندر کاروبار کر رہے ہیں, افغان ٹرانزٹ میں کاروبار کر رہے ہیں. شبر صاحب آپ یہ دیکھیں کہ سوتر منڈی فیصل آباد کی اگر آپ بات کریں یا ننکاری بازار راولپنڈی کی بات کریں تو یہاں پر تو پرچی لکھ کر, سادہ پرچی پر ٹریڈ ہوتا ہے. وہ ایک دکاندار دوسرے کو اپنی انعام کی پرچی لکھ کے بھیج دیتا ہے, اگلا دکاندار 10 کروڑ کا مال دے دیتا ہے اس کو گودام سے اٹھا کر. اس کو آپ کس طریقے سے اس کے اندر آ سکتے ہیں؟ وہ تو پرچی سسٹم ہے. سر مجھے ایک بتائیے کہ نرنکاری بازار میں جو سامان بک رہا ہے یہ کہاں سے آ رہا ہے؟ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں, میں نے آج آرٹیکل لکھا ہے, نرنکاری بازار میں جو سامان بک رہا ہے اس میں سے $4 بلین کا سامان جو ہے پاکستان افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا, وہ افغان ٹرانزٹ سے اسمگل ہو کے آتا ہے. میں آپ کو اس کو اور کلیریفائی کر دیتا ہوں, پاکستان میں 1 گز بھی ریشمی کپڑا نہ بنتا ہے نہ امپورٹ ہوتا ہے. اور آپ نے بازار میں دکانیں دیکھی ریشمی کپڑے کی, یہ کپڑا کہاں سے آیا ہے پتہ ہے آپ کو؟ یہ سارا کپڑا افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا ہے.
یہ 4 बिलियन की ट्रेड है। सर ये कोई मसला वाला काम नहीं है, मैं भी कर सकता था। ये सिर्फ आधे घंटे का 10 मिनट का काम है, मगर टोन अब हमें वो रखनी पड़ेगी जो मैंने अभी आपको टोन सुनाई। हमारी टोन जो है ना बड़ी शरीफाना थी, मगर मुझे मजबूरी से ये कहना पड़ रहा है कि जब ये सियासी गवर्नमेंटें आएंगी, इंक्लूडिंग इमरान खान, देखिए मैं इमरान खान के साथ बहुत सपोर्ट में रहा, हमने पॉलिटिकल कंप्रोमाइजेस किए, इसलिए हम नाकाम हुए, हमने पॉलिटिकल कंप्रोमाइजेस करने पड़े हमें। जब ये पॉलिटिकल कंप्रोमाइजेस होंगे तो मईशत तबाह हो जाएगी। मेरी बात को समझने की कोशिश करें, पाकिस्तान में वो स्टेज आ गई है कि अगर आपने मईशत के लिए पॉलिटिकल कंप्रोमाइजेस किए तो आम आदमी मर जाएगा। अब आपके पास गलती की गुंजाइश नहीं है जी, ठीक है ठीक है, यानी पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइजेस नहीं होने चाहिए, आपका ये पॉइंट है। चौधरी साहब, आप मईशत पर बड़ी गहरी नजर रखते हैं, आपके ख्याल में क्या वजह है कि टैक्स कलेक्शन जो है उसमें हमें नाकामी का सामना करना पड़ रहा होता है अक्सर? जी, उसमें 3 चीज़ें हैं। पहले तो यही बता दें शबर जैदी साहब कि जब रो पीट के हम मर गए हैं कि यार ये जो शनाख्ती कार्ड है इसको ही आप उसका NTN नंबर डिक्लेयर करें, तमाम लोग जो आप ऑटोमेटिकली उसमें आ जाएंगे। आज तक तो हुआ नहीं। नंबर 2, पूरी दुनिया में चाइना हो, इंडिया हो, जिन मुल्कों ने भी डेवलपमेंट की है, उनके जो लोग गैर मुल्कों में चले गए, डायस्पोरा है, वो उनकी इन्वेस्टमेंट जो है, उनकी जो गुड्स एंड सर्विसेज है वो अपने मुल्कों में आई हैं। आपके लोग, आपको मैं हल्फिया कह सकता हूँ, 40-50 बिलियन डॉलर पाकिस्तानी, अमेरिका, यूरोप वाले यहाँ इन्वेस्ट करने को तैयार हैं, लेकिन जो आप उनके साथ करते हैं, उनका हशर करते हैं, उसकी वजह से वो 1 रुपया लगाने को तैयार नहीं। उसके बाद आप देखते हैं कि बेल्जियम की साबिक वज़ीर आज़म रह गई है और वो एक छाबड़ी पर कपड़े बेच रही है। अभी आप चाहते हैं तो मैं वीडियो चलवा देता हूँ। यहाँ तो जो बंदा कुछ बन जाता है ना, उसके बाद वो हवा के घोड़े से उतरता नहीं है, अपनी ज़िंदगियों को विद इन मीन्स लाने के लिए तैयार नहीं, जिसका नतीजा गरीब और गुर्बत नाच रही है, और जो जिनके पास है वो लल्ले तलल्ले करके मुल्क से पैसा बाहर ले। और ये भी बता दें कि नवाज शरीफ साहब के पास कोई हो सकता है ऐसा, कोई पनेसिया, कोई गिद्दड़ सिंगी, कोई ऐसा खुफिया हथियार हो कि वो इंडिया को, बांग्लादेश को, सबको पीछे छोड़ दे और पाकिस्तान में 9 करोड़ लोगों को रातों रात अमीर बना दे, जो हमें समझ नहीं लग रही। बिस्मिल्लाह। देखिए बात ये, गुलाम हुसैन साहब, पहली बात जो आइडेंटिटी कार्ड वाली बात की है आपने बिल्कुल सही की है, और मैंने ये स्टेप शुरू किया था और मैं CNIC को लेके शुरू हुआ था, मगर मैं आपको आज बता रहा हूँ, बिल्कुल साफ बता रहा हूँ कि जब मैंने बिजली की कंपनियों से कहा कि अपने मीटर वालों को आइडेंटिटी कार्ड से रिलेट करें, तो उन्होंने मुझे बताया कि हमने 30 लाख कमर्शियल कनेक्शन दिए हुए हैं लाहौर, मुख्तलिफ पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में, और हमारे पास किसी भी कस्टमर का आइडेंटिटी कार्ड नहीं है हमारा। और जब मैंने उनसे कहा कि आप उसे प्रेशराइज करें, तो चैम्बरों ने मुझे कहा कि आप इसको बंद करें क्योंकि हम नहीं चाहते कि ये डॉक्यूमेंटेशन हो। तो सर ये बहुत बड़ा माफिया है जिसके खिलाफ हमें जंग करनी पड़ेगी। आइडेंटिटी कार्ड का सवाल ये है। दूसरा जो सवाल है गुलाम हुसैन साहब, सबसे बड़ी बात ये है कि पुराने ज़माने में आपको याद होगा, हमें 70s में 60s में जो बंदे जिनको निकाला जाता था करप्शन में, उनकी फाइल पे लिखा जाता था लिविंग बियॉन्ड योर मीन्स, कि आप अपनी हैसियत से ज़्यादा पे रह रहे हैं। इसलिए टैक्स के जो करप्ट अफसरान होते थे वो गाड़ी लेके दफ्तर नहीं आते थे। आज पोजीशन ये है कि वो इनकम टैक्स अफसर फॉर्च्यूनर में गाड़ी लेकर आ रहा है, दफ्तर में आ रहा है, तनख्वाह उसकी 1.5 लाख रुपए है, पेट्रोल का खर्चा उसका 2 लाख रुपए है, बच्चे उसके बाहर पढ़ रहे हैं, और हम किसी बंदे से ये नहीं पूछ पा रहे कि भाई हाउ यू आर लिविंग बियॉन्ड योर मीन्स। और अगर आपको याद हो तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के खिलाफ जो केस है बुनियादी तौर पर, वो भी लिविंग बियॉन्ड योर मीन्स का है, और जितने भी केसेस पुराने पड़े हैं वो सब लिविंग बियॉन्ड योर मीन्स हैं। अगर आप आज तमाम पाकिस्तानी सरकारी अफसरों को ये कहें कि वो ये एक्सप्लेन करें कि वो जिस तरह रह रहे हैं, जो उनके घर हैं, वो किस तरह अपने मीज़ में रह रहे हैं, मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ कि पाकिस्तान के बहुत सारे मसले हल हो जाएंगे। मेरे पास जब मैं चेयरमैन FBR था, मेरे पास जो अफसरान काम करते थे उसमें से 70% ऐसे लोग हैं जिनकी फैमिलीज़ के पास कैनेडियन नेशनलिटीज़ हैं और वो कनाडा में कोई काम नहीं करती और उनको सारे पैसे पाकिस्तान से जाते हैं। तो आपको पहला काम तो ये करना है कि ड्यूल नेशनलिटी ऑफ द गवर्नमेंट सर्विस बंद कर दें।
ये जो आपने ड्यूल नेशनलिटी में। दूसरी बात आपको ये करनी है कि ये सिक्योरिटी के नाम पर आपने जो 5-5, 6-6 गाड़ियां रखी हुई हैं और बड़ी बड़ी गाड़ियां रखी हैं, इनको बंद कर दें। जिस आदमी को अपने सिक्योरिटी का मसला है वो दफ्तर से नहीं निकले और वीडियो पे डील करे। गुलाम हुसैन साहब, नहीं तो मियां नवाज शरीफ के पास कोई गिदड़ सिंगी है? नहीं, आप मियां नवाज शरीफ पे आ सकते हैं। मियां नवाज शरीफ का जहाँ तक सवाल है, मेरा अपना ख्याल है कि वो खुद भी रियलाइज कर चुके हैं कि गीदड़ सिंह कोई नहीं है, और वो बयान अब सिर्फ ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ आएगा, वो ये नहीं बता रहे कि क्या करेगा। देखिए, मगर उसमें गुलाम हुसैन साहब ये भी तो देख लेना, वो जो गीदड़ सिंह की आप बात कर रहे हैं उसको सुनने कितने लोग आ रहे हैं, ये भी तो देखे ना। अगर 100, 200, 500 लोग अगर उस गीदड़ सिंह को सुनने आ रहे हैं, इसका मतलब ये तो वो तो खुद ही जाहिर कर रहा है ना कि वो पब्लिक की बात नहीं है। अगर उनकी बेटी खड़ी होकर कह रही है कि नवाज शरीफ के पास गीदड़ सिंह है, तो हम उसको सीरियस क्यों ले रहे हैं? मैं तो उसको सीरियस नहीं ले रहा, आप सीरियस ले रहे होंगे। मैं तो ना उस बेटी को सीरियस ले रहा, ना उनके वालिद साहब को सीरियस ले रहा। वो मैं ये कह रहा हूँ आपको, हम उनको डिस्कस क्यों करते हैं? वो तो आप देखें ना कितने लोग आए थे शादरी में, चेक कर लें, कितनी बड़ी गली थी, कितने लोग आए थे, चेक करें। और आज भी आपने पढ़ लिया होगा, हमजा शहबाज से नाराज है कि जनाब आपके जलसे में बंदे क्यों नहीं आए। तो सर वो तो पब्लिक को तो अंदाजा है ना पब्लिक क्या चाहती है, सबको अंदाजा है, सबको पता है। तो सर गीदड़ सिंह की तो सिर्फ उनके घर की है ना जी। गीदड़ सिंह को किसने रिकग्नाइज किसने किया? अभी वो 8 महीने उनके भाई हुकूमत करके गए हैं, वो गीदड़ सिंह की भाई ने क्यों नहीं कर ली? सही, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि बजाय इसके कि बार बार ये कहा जाता कि कोई गीदड़ सिंगी है जो जिसकी वजह से सब कुछ ठीक हो जाएगा, उसकी बजाय होना तो ये चाहिए कि कोई रोड मैप प्रॉपर तरीके से दिया जाए कि मुल्क की मईशत को बेहतर किस तरीके से किया जा सकता है। नाज़रीन, एक और अहम मामला, बैंक अकाउंट में जो पाकिस्तानियों का पैसा पड़ा हुआ है वो कितना महफूज है, इस पर बहुत सारे सवालिया निशानात भी उठ गए। डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक ने एक बयान दिया जिसके बाद काफ़ी ज़्यादा बेचैनी भी फैली। सलीम मांडवीवाला साहब ने एक बयान दिया था, उन्होंने क्या कहा था, आपको वो सुनवाते हैं। अंडर द न्यू प्रोटेक्शन सिस्टम जो कि वो लाए हैं, उसमें 5 लाख रुपए तक अकाउंट सिक्योर हैं, उसके ऊपर सिक्योर नहीं। मतलब वो आपकी जिम्मेदारी है, आप जिस बैंक में भी रखें, अगर वो बैंक कल बैंकरप्ट हो जाता है तो वो आप जाने, आपका बैंक जाने। इसी मामले पर बात करेंगे, लेकिन पहले एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं। बैक आफ्टर द ब्रेक पर जाने से पहले आपको सलीम मांडवीवाला साहब ने क्या कहा था वो सुनवाया कि, और डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक ने जो कहा कि बैंक अगर दिवालिया हो जाए तो 5 लाख तक का कानूनी तहफ़्फ़ुज़ होगा। इस हवाले से स्टेट बैंक की जानिब से एक क्लैरिफिकेशन भी सामने आई है और उनका कहना यह है कि पाकिस्तान में फ़िलहाल ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है कि जिसमें किसी भी किस्म के दिवालिये का किसी भी बैंक का खदशा मौजूद हो। शब्बर जैदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मौके से फ़ायदा उठाते हुए उनसे बात करते हैं। शब्बर साहब, ऐसी सूरत हाल में जब हम मुल्की मईशत को बैठ के रो रहे हैं कि मुल्की मौशी हालात ठीक नहीं है, मामला ख़राब होते जा रहे हैं, आलमी बैंक की रिपोर्ट आ रही है, ऐसे में इस तरह का जब बयान सामने आता है तो जाहिर है अकाउंट होल्डर का तो ट्रस्ट डेफिसिट बढ़ेगा ना। ऐसी सिचुएशन मुल्की मईशत के लिए कितनी खतरनाक है आपके ख्याल में, ऐसा बयान खास तौर पर? देखिए, ऐसा बयान नहीं देना चाहिए। जो वो कह रहे हैं वो एक कानूनी हकीकत है कि ऐसी पोजीशन में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान रेस्पॉन्सिबल नहीं है कि वो डिपॉजिटर के पैसे दे। मगर ये बात उसको स्टेट बैंक गवर्नर को साथ में कहनी चाहिए थी कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान बड़ा स्ट्रिक्टली मॉनिटर करता है उन बैंकों को जो जिसपे लोग डिपॉजिट करते हैं। और जब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ये देखता है कि बैंक दिवालिया होने जा रहा है, उससे बहुत पहले वो उस बैंक को या तो किसी के साथ मर्ज कर देते हैं या किसी दूसरे बैंक या उसको क्लोज करा देते हैं और डिपॉजिटर के पैसे सेव कर लेते हैं। ये केस खादिम अली शाह बैंक में हुआ और आज तक पाकिस्तान में कभी भी बैंकों के डिपॉजिटर को खदशा नहीं हुआ। तो दो बातें अलग अलग हैं। पहली बात तो ये कि यस, कोई गारंटी नहीं है कि अगर बैंक दिवालिया हो तो पैसे डिपॉजिटर को मिल जाएं 5 लाख से ज़्यादा वाले को। मगर एट द सेम टाइम स्टेट बैंक का जो बैंकिंग कंट्रोल डिपार्टमेंट है वो बैंकों के दिवालिया होने से पहले उसको टेक ओवर करके उसका एसेट को इस तरह मैनेज करता है कि आज तक कभी पाकिस्तान में किसी बैंक को दिवालिया की शक्ल नहीं आई। और उससे पहले स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान एक्ट करते हुए वो दिवालिया से पैसे बचा लेता है क्योंकि उस बैंक के सामने एसेट होते हैं। और आखिरी बात मैं कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में ये पोजीशन इसलिए अराइज नहीं हो सकती कि बैंकों के डिपॉजिट के सामने जो सबसे बड़ा एसेट खड़ा हुआ है वो है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का लोन। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अगर दिवालिया होगी तो बैंक दिवालिया होगा, क्योंकि बैंकों के पास सबसे बड़ा एसेट इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का लोन है। तो कोई चांस नहीं है कि कभी किसी डिपॉजिटर का कोई पैसा ज़ाय हो जाए।
اور یہ بات پوری طرح واضح کر کے ہونا چاہیے تھی. اس طرح کرسری بیان دینے سے لوگوں میں بدعتباری پھیلتی ہے اور اسٹیٹ بینک کو اس بات کو مزید کلیریفائی کرنا چاہیے. شہباز زیدی صاحب نے بڑی گہری بات کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جب تک حکومت پاکستان دیوالیہ نہیں ہوگی تب تک کوئی بینک دیوالیہ نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہم نے ڈومیسٹک بارونگ کی ہے وہ بڑے ہائی انٹرسٹ ریٹ پر کی ہے سرکار نے. تو سب سے بڑی جو قرض لینے والی جو اینٹی ہے وہ حکومت پاکستان خود ہے. تو ایسی صورتحال میں کسی بینک کی کوئی دیوالیہ ہونے کا کوئی دور دور تک امکان نہیں ہے. اور شبر صاحب نے یہ بات بالکل درست کی ہے. میں تو سائن کرنا چاہ رہا تھا ان کی بات کو. بس بالکل شبر زیدی صاحب بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. جس طرح سے زیدی صاحب نے بھی کہا اور حسن ایوب نے بھی اس بات کی تائید کی کہ جب تک پاکستانی حکومت دیوالیہ نہیں ہوتی تب تک یہ بینکس دیوالیہ نہیں ہوں گے, اور اسٹیٹ بینک نے اس بات کی وضاحت بھی کر دی ہے. تو اس طرح سے تمام لوگوں کو جو ہے وہ اب جو بے چینی ہے, جو قیاس ہے, وہ ختم ہو جانا چاہیے. ناظرین آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں وہ ہم سب کا جو فیورٹ ٹاپک ہے وہ ہے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے. اور ہوا کچھ یوں کہ کچھ اچانک سے افواہیں پھیلیں اور کہا یہ گیا کہ شاید اب میاں محمد نواز شریف واپس نہیں آ رہے ہیں. لیکن پھر عرفان صدیقی نے اس بات کی تردید کی اور انہوں نے کہا کہ نہیں وہ واپس آئیں گے. انہوں نے کیا کہا ذرا سنیے. میں تو یہاں موجود ہوں لندن کے اندر. ابھی میاں صاحب سے بھی میری بڑی تفصیلی ملاقات ہوئی ہے. پروگرام کو حتمی شکل آلموسٹ دے دی گئی ہے. انشاءاللہ وہ چند دنوں بعد عمرے کی سعادت کے لیے جائیں گے سعودی عربیہ. وہاں سے وہ پروگرام کے مطابق اگر اس میں کوئی چینج نہیں آتی تو متحدہ عرب امارات آئیں گے 1-2 دن پہلے, اور وہاں سے پھر اگلا پروگرام جو ہے 21 تاریخ کا ان کا فائنل ہے. ساری افواہوں کی تردید کرتا ہوں. میاں صاحب کا پروگرام بالکل پختہ ہے اور اس میں کوئی تبدیلی کی بات بھی نہیں ہو رہی ہے. نہ کسی گروپ کی طرف سے کوئی ایسی رائے آئی ہے, نہ کوئی اس طرح کا مشورہ آیا ہے. ٹھیک ہے, یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ پروگرام ان کا جو ہے وہ پختہ ہے, وہ آ رہے ہیں, اس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں ہے. وہ یو اے ای جائیں گے اور پھر اس کے بعد وہ عمرہ کی ادائیگی بھی کریں گے. حسن ایوب پہلے یہ ٹائم لائن ہمیں دے چکے ہیں, تو حسن اس کا کریڈٹ آپ کو جاتا ہے کہ آپ پہلے یہ بتا چکے تھے کہ وہ یو اے ای جائیں گے اور اس کے بعد وہ عمرے پر بھی جائیں گے. پہلے عمرے پر جائیں گے پھر یو اے ای جائیں گے. پہلے عمرے پر جائیں گے, پہلے سعودیہ جائیں گے, سعودی عرب سے. ٹھیک ہے, پہلے سعودیہ جائیں گے پھر یو اے ای جائیں گے اور پھر پاکستان واپس آئیں گے, اور 21 اکتوبر کو وہ واپس پاکستان آ رہے ہیں. جی بالکل. تو حسن یہ پھر افواہیں کس نے اڑائیں, سوال یہ پیدا ہوتا ہے. اچھا میں آپ کو بتاؤں کہ آج صبح سے مجھے ٹیلی فون کالز مجھے بھی آ رہی تھی اور وہ پوچھ رہے تھے کہ حسن صاحب آپ تو بڑے یقین دہانی کرا رہے تھے کہ جی میاں صاحب 21 کو آ رہے ہیں, اور آپ نے اپنے پروگرام دی رپورٹرز میں بھی کہا تھا کہ میں ان کو خود لینے جاؤں گا, تو یہ کیا ہو گیا؟ تو میں نے کہا جی میری تو خبر جو ہے وہ پکی ہے. ابھی کیونکہ دیکھیں برطانیہ سے جو ان کا ایگزٹ ہے نا, اس کی ڈیٹ ابھی تک انہوں نے اناؤنس نہیں کی, اس کو بڑا سیکرٹ رکھا گیا ہے. اور جو سعودی عرب کو بھی کس تاریخ کو انہوں نے پہنچنا ہے یہ ابھی تک جو ان کا پلان ہے وہ شیئر نہیں کیا گیا. یہ تو سورسز نے بتایا ہے کہ انہوں نے شاید 12 سے 15 تاریخ تک وہ وہاں سے برطانیہ سے نکل جائیں گے, لندن سے نکل جائیں گے, روانہ ہو جائیں گے, اور پھر انہوں نے پہنچ جانا ہے سعودی عرب. اور سعودی عرب سے یعنی جب انہوں نے آنا ہے تو عمرہ کی ادائیگی کرنے کے بعد کچھ 4-5 دن کا ان کا وہاں پر سٹے ہے, تو غالباً 18 تاریخ کو وہ پہنچیں گے یو اے ای, اور پھر 21 تاریخ کا ڈپارچر ہے شام کا ان کا, تقریباً 3 بجے کا ڈپارچر یا 2-2:30 بجے کا ڈپارچر بتا رہے ہیں کہ وہاں سے انہوں نے ڈپارچر کرنا ہے اور پہنچ جانا ہے لاہور. تو یہ پلان ہے اور یہ 100% پلان انٹیکٹ ہے اس حوالے سے اب تک. کل کیا ہو جائے کچھ معلوم نہیں ہے, لیکن اس وقت تک جتنی افواہیں ہیں صرف افواہیں ہیں. ڈیفینیٹلی ہی از کمنگ آن 21. تو چودھری صاحب حسن بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ افواہیں ہیں, پھر سوال تو یہ نا کہ پھر کن نے افواہیں جو ہیں اڑائی ہیں, کنے اڑائیاں نے. اچھا کنے اڑائیاں نے شروع کر دی تھی تسی. اچھا نہیں, میرا تو یہ موقف ہے, کوشش کی ہے کہ آپ کے ساتھ میں بھی ذرا تھوڑی سی پنجابی ہو جائے پھر کہ ہاں وائی ناٹ. میرا 2 ٹوک موقف ہے کہ ان کو 21 اکتوبر بھی چھوڑ کے کل ہی آ جانا چاہیے. وہاں ایسا کون سا وہ انہوں نے پانی لگایا ہوا فصل کو, یا کوئی یعنی اور کوئی مشین چلا رہے ہیں وہاں. چودھری صاحب بیگ پیک کرنے میں بھی ٹائم لگتا ہے, بڑی تیاری شیاری کرنے میں بھی تو بندے کو وقت لگتا ہے نا. تو وہ خاتون تھوڑی ہیں, وہ تو لیڈر ہیں, انہوں نے آنا ہے اور وہ آئیں. اور میں چاہتا ہوں کہ اب وہ رکیں نا, بس دعا کریں کہ وہ پاکستان تشریف لے آئیں. اب کوئی اور بہانہ بنا کے نا رکنے کی ضرورت نہیں ہے. ہی شوڈ کم بیک ٹو پاکستان.
ٹھیک. اچھا لیکن شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں ذرا ڈیفرنٹ رائے رکھتے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں, ضرور آئیں, لیکن استقبال کی کچھ خاص ضرورت نہیں ہے. کیا کہتے ہیں ذرا سنیے. ہم نے ملک کے ہر معاملے پر بات کی ہے. میں استقبال کا قائل اس لیے نہیں ہوں کہ میاں صاحب کے عدالتی معاملات ہیں, ان کو درست کرنے کی ضرورت ہے. تو حسن, استقبال کے لیے ایپ بن گئی, بندے اکٹھے کرنے کے لیے. شاہد خاقان عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ استقبال کی ضرورت ہی نہیں ہے. شاہد صاحب کے اپنے حلقے کے لوگ جا رہے ہیں استقبال کے لیے. شاہد صاحب کی جو اپنی کانسٹیٹوئنسی ہے نا, اچھا, وہاں سے بہت بڑا جلوس جا رہا ہے, اور یہ شاہد صاحب کی مرضی سے جا رہا ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی منع کیا کہ آپ لوگوں نے استقبال کے لیے نہیں جانا. وہ خود اپنی ذاتی طور پر کہہ رہے ہیں کہ وہ استقبال کے لیے نہیں جائیں گے. تو ابھی تو کافی دن پڑے ہیں, 21 اکتوبر تک. ہو سکتا ہے کہ ان کا بھی جو ہے وہ ذہن تھوڑا تبدیل ہو جائے, اور ہو سکتا ہے استقبال کرنے کے لیے وہ خود جو ہے وہ لاہور ایئرپورٹ کے اوپر کھڑے ہوں, موجود ہوں, اور وہاں سے ہیلی کاپٹر میں ان کے ساتھ میاں صاحب کے ساتھ بیٹھ کر وہ مینار پاکستان پہنچ جائیں. تو وہ سیاست میں کوئی چیز بھی حرف آخر نہیں ہوتی. تو لہٰذا ابھی آپ انتظار کیجئے, ابھی دیکھیں کہ یہ سیاست جو ہے پاکستانی سیاست اور بالخصوص مسلم لیگ نون کی سیاست کیا رخ اختیار کرتی ہے. ابھی وہ کہتے ہیں نا کہ پکچر ابھی باقی ہے. اچھا, تو یہ تو ہو گئی بات میاں صاحب کی واپسی کی. اب سوال یہ ہے کہ میاں صاحب جب واپس آتے ہیں تو واپسی پر ان کا سٹیٹس کیا ہوگا, اور ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ کیا وہ اریسٹ ہوں گے, یا پھر وہ جیل جائیں گے, یا پھر وہ مینار پاکستان جائیں گے, یا اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس حوالے سے رانا ثناءاللہ صاحب نے کچھ کہا تھا. کیا کہا تھا ذرا وہ سنیے. میاں آصف صاحب جو ہے وہ پروٹیکٹیو بیل جو ہے ان کی, اس کے متعلق سارے انتظامات ہماری لیگل ٹیم نے جو ہے وہ پوری تیاری کر لی ہے. پروٹیکٹیو بیل لے کے انشاءاللہ آئیں گے, اور ریسیپشن کے بعد وہ عدالت کو سرنڈر کریں. تو انشاءاللہ تعالی ہمیں یقین ہے بغیر کسی اشارے اور کسی گارنٹی کے کہ یہ ریلیف جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کو ملے گا. اچھا, رانا ثناءاللہ صاحب نے کیا کہا آپ نے یہ بھی سنا, اور اسی حوالے سے ایک اخبار نے بھی خبر لگائی ہوئی ہے جس کے مطابق نواز شریف کی وکلاء جو ہے وہ پر امید ہیں کہ وہ لاہور میں لینڈنگ سے قبل لاہور ہائی کورٹ میں اسی بینچ کے سامنے سی ایم اے فائل کریں گے جس نے ضمانت دی تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سرنڈر کرنا چاہتے ہیں, لہٰذا عبوری حفاظتی ضمانت یا راہداری ضمانت دی جائے. اور نواز شریف کی وکلاء کو یہ بھی امید ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سرنڈر کرنے پر نواز شریف کی وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ معطل کر دے گی, اور طبی بنیادوں پر یا ہارڈشپ گراؤنڈز پر ضمانت مل جائے گی. تو یہ تو ہے پہلا لائحہ عمل کہ یا تو وہ یہ کوشش کریں گے کہ ضمانت جو ہے وہ قبل از گرفتاری ان کو مل جائے, لیکن اس کے علاوہ ایک اور پلان کی بھی انہوں نے بات کی تھی. وہ کیا کہا تھا ذرا وہ سنیے پہلے. گورنمنٹ کین سسپینڈ دی کنوکشن. گورنمنٹ کے پاس اختیار ہے, ای آر پی سی میں یہ چیزیں موجود ہیں, غالباً سیکشن 91 ہے. صوبائی حکومت جو ہے اسے یہ اختیار ہے کہ وہ کوئی بھی سینٹینس کنوکشن جو ہے اس کو کمیوٹ کر سکتی ہے, اس کو سسپینڈ کر سکتی ہے, ریمیشن یعنی معاف کر سکتی ہے. میاں نواز شریف ایز اے فری مین آفٹر دی سسپینشن آف دی کنوکشن اینڈ سینٹینس آ سکتے ہیں. یہاں پہ آ کے وہ اپنی اپیلوں کو جو ہے وہ باقاعدہ پرسو کر کے عدالت میں اپنا کیس جو ہے اسے وہ بری بھی ہو سکتے ہیں اور بری ہوں گے. تو رانا ثناءاللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب کی سزا معطل بھی ہو سکتی ہے, مگر اس حوالے سے نگراں وزیر اعظم کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس معاملے پر وزیر قانون سے رائے مانگی ہے, پھر بتاؤں گا. وہ کیا کہتے ہیں ذرا سنیے. وزارت قانون کو ہم نے کہا ہے کہ اس میں جو نگران حکومت ہوگی اس کا جو انتظامی رویہ ہوگا وہ کیا ہونا چاہیے قانون کے مطابق, اور یہ یو این جی اے میں جانے سے پہلے میں نے ان سے پوچھا تھا, اور جو ہی میں انشاءاللہ وطن واپس پہنچوں گا اس سلسلے میں ہم بالکل ایک میٹنگ بھی کال کریں گے, اور اس میں ان سوالات پہ دوبارہ غور ہوگا. ہم چاہیں گے کہ قانون ہی اپنا راہ اور اپنا راستہ خود چنے. تو یہ جو دو آپشنز ہیں یہ سامنے رکھے گئے ہیں, اب ان پر بھی بات کرتے ہیں, لیکن بریک لیتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک پر جانے سے پہلے رانا ثناءاللہ صاحب نے جو دو بیانات دیے تھے کہ کیا کیا آپشنز ان کے پاس موجود ہیں میاں صاحب کی واپسی سے متعلق,
وہ بھی آپ کو سنوایا تھا. تو حسن یا تو حفاظتی ضمانت کا آپشن بظاہر یا پھر یہ کہ سزا معطلی جو ہے جو پاسبل ہے جو وہ کہہ رہے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ مسلم لیگ نون کس طرف جائے گی یا پھر بحر ظلمات میں ہر طرف گھوڑے دوڑائے گی؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ یہ بلر کیا ہے, جو ایریا ہے نا بلر کیا ہے تاکہ کلیئرٹی سے لوگوں کو سمجھ نہ آئے. انہوں نے ٹرانزٹ بیل اپلائی کرنی ہے یا پروٹیکٹڈ بیل اپلائی کرنی ہے. فیڈرل گورنمنٹ یا پروونشل گورنمنٹ کسی طریقے سے کوئی اختیار ان کے پاس سرے سے موجود نہیں ہے کہ وہ کسی کنوکٹ کی جو سینٹنس ہے وہ سسپینڈ کر دیں. ہاں ہارڈشپ کے اوپر یا میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر ایک میڈیکل بورڈ تشکیل دے کر تو وہ کیا جا سکتا ہے, لیکن اس کے لیے میڈیکل بورڈ کا تشکیل ہونا, اس کا ایگزامن کرنا اور اس کے بعد اپنی رپورٹ دینا ضروری ہے. تو میاں صاحب کے لینڈ کرتے ہی پہلے سے ہی ان کے پاس جو ہے وہ ان کی جو کیا کہتے ہیں سینٹنس جو ہے وہ سسپینڈ ہو جائے, یہ ممکن نہیں ہے. اچھا ایک بات تو یہ آ گئی. دوسری جو ٹرانزٹ بیل ہے یا کیا اسے کہتے ہیں پروٹیکٹڈ بیل, تو یہ دونوں ضمانتیں بہت سے لوگوں کو ملتی رہتی ہیں. کئی لوگوں کی ایبسنس کے اندر ان کے خلاف کنوکشن ہو جاتی ہے, وہ کنوکٹ ہوتا ہے. جب بندہ پاکستان آتا ہے تو کورٹ آف لاء کے سامنے خود کو پیش کرتا ہے, عدالت کہتی ہے یہ روٹین کی بات ہے, ان کو اس کو جو ہے وہ پروٹیکٹڈ بیل جو ہے وہ عدالت دے دیتی ہے یا ٹرانزٹ بیل دے دیتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا چودھری صاحب آپ کو کیا لگتا ہے لاہور پلان میں پرائم ٹارگٹ کیا ہے مسلم لیگ نون کا میاں صاحب کی واپسی سے متعلق؟ کہ میاں صاحب پاکستان پہنچیں, مینار پاکستان جائیں, خطاب کریں, پھر بھلے جیل چلے جائیں, یا پھر کیا لگتا ہے آپ کو؟ نہیں وہ مجھے نہیں سمجھ لگی. آج کوئی حسن ایوب کو گھر سے ناشتہ نہیں ملا, اور بھائی آئین میں پورے چیپٹر بھرے ہوئے ہیں کہ صدر, گورنر اور حکومتیں جو ہیں کسی کی سزا جو ہے ختم کر سکتے ہیں, نہیں کر سکتے, معافی دے سکتے ہیں, پارڈن کر سکتے ہیں کوئی بھی سزا. وہ پریزیڈنشل پارڈن آئے دن ان کی ریمیشن کرتے جائے. جی وہ پریزیڈنشل پارڈن ایک آپشن ہے, وہ بھی تمام ریمیڈیز کورس کے بعد گورنر کے پاس بھی وہی ہے صوبے میں. حسن اب دیکھیں چودھری صاحب نے بھی کہہ دیا, تو ذرا رانا صاحب کا شاٹ دوبارہ سنوا دیتے ہیں آپ کو, پھر آپ کیجئے گا. can suspend the conviction. گورنمنٹ کے پاس اختیار ہے. ERPC میں یہ چیزیں موجود ہیں, غالباً سیکشن 91 ہے. صوبائی حکومت جو ہے اسے یہ اختیار ہے کہ وہ کوئی بھی سینٹینس کنوکشن جو ہے اس کو کمیوٹ کر سکتی ہے, اس کو سسپینڈ کر سکتی ہے, ریمیشن یعنی معاف کر سکتی ہے. میاں نواز شریف ایز اے فری مین آفٹر دی سسپینشن آف دی کنوکشن اینڈ سینٹینس آ سکتے ہیں. یہاں پہ آ کے وہ اپنی اپیلوں کو جو ہے وہ باقاعدہ پرسو کر کے عدالت میں اپنا کیس جو ہے اسے وہ بری بھی ہو سکتے ہیں اور بری ہوں گے. تو چودھری صاحب سیکشن 91 کا حوالہ دیا ہے رانا ثناء اللہ صاحب نے. نہیں تو کہاں اور بھی یہ حوالے ہیں بھائی. پریزیڈنٹ کے پاس اختیار ہے, گورنر کے پاس ہے, حکومت کے پاس ہے, ہوم ڈپارٹمنٹ کے پاس ہے. یہ نہیں کوئی ایسا کوئی انہونی چیز نہیں ہے اگر کوئی کرنا چاہے تو. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 16 مہینے میں کیوں نہیں کیا. تو چودھری صاحب انتخابات والا اختیار تو انہوں نے استعمال نہیں کیا. آپ کو لگتا ہے کہ اس معاملے میں صدر عارف الوی جو ہیں وہ اپنا اختیار استعمال کریں گے؟ انہوں نے تو ایک دن یہ ہنٹ کیا تھا کہ بھئی اگر ضرورت ہے تو صدر کا جو اختیار استعمال کر کے یہ جو محاذرہ ہی ہے اس کو ختم کرایا جائے.